अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। जी जनाब, कहिए क्या हाल वाल है, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। और जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। नावल का नाम है दर्द शब हिजरा। मुसन्निफ़ा है ज़ैनब आलिया। किस्त नंबर 31। बारिश का जोर टूटा तो उसके हमरा ही महल सराय चली आई। पहला टकराव ही खानम से हुआ, जिन्हें वो सलाम दुआ किए बगैर ही अपने कमरे में चली गई। इलियोन को भी खानम से ज़रूरी बात करनी थी, इसीलिए उनके साथ ख़ास मेहमान खाने चला आया। खानम ने उसे सामने बिछे तख्त पर बैठने का इशारा दिया और ख़ुद उसके सामने लगे दूसरे तख्त पर बैठ गई। दोनों टांगें ऊपर तख्त पर रखते गाँव तकिए से टेक लगाए सामने बैठे नए शिकार को देखने लगी, जो बहुत ही गुमसुम हालत में गाँव तकिए से कमर टिकाए बैठा था। उसके दोनों हाथ सर की पुश्त पर थे, चेहरा ऊपर छत की तरफ उठाए पुरसकून अंदाज में आंखें मूंदे किसी सोच में गुम था। लगता है अब गज़ल के रवैये की वजह से परेशान है। उसकी हालत जांचते खानम ने बात का आगाज़ किया। क्या हम कुछ देर अकेले में बात कर सकते हैं? खानम ने अपनी प्यारों की जानिब मुअद्दिब सी खड़ी रेशमा को देखा, जो उनका इशारा मिलते ही जा चुकी थी। आपकी परेशानी की वजह समझ सकती हूँ। मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि बहुत नखरे वाली है, कम ही किसी मर्द को घास डालती है। नहीं, अब ऐसी भी बात नहीं, बस ज़रा ज़ुबान की कड़वी है, बाकी सब ठीक है। उसने भी कुछ बेबाकी का मुजाहरा किया, जिस पर खानम ने शुक्र का सांस भरा, वरना तो वह यही सोचे बैठी थी कि गज़ल की हमाकत पर उसका आना आखिरी बार का ही आना होगा। अगली बार आपको उससे ये शिकायत भी नहीं रहेगी। एक बात का ध्यान रखिएगा, अगली बार मेरी शिकायत दूर करने के चक्कर में उन पर हाथ मत उठाइएगा। बड़ी सहूलत से अपनी बात खानम के सामने रखी। खानम ने ऐसी फिक्र पर मुस्कुराकर उसकी जानिब देखा, जो गाँव तकिए की टेक छोड़े उठकर हाल में खुलती खिड़की की तरफ चला आया, जहाँ से एक बच्ची के रोने की आवाज़ उसे कब से डिस्टर्ब कर रही थी। उसने खिड़की खोली और सामने का मंजर देखते उसकी आंखों में उलझन दर आई, जहाँ सामने ही एक औरत एक बच्ची को बहुत बेदर्दी से मार रही थी। उनके साथ होता हुआ कोई जुल्म मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा। खिड़की की सतह पर हाथों की हथेलियां जमाए खड़ा हो गया। नजरें सामने बच्ची पर टिकी थी तो बात खानम से कर रहा था। लगता है हजूर दिल का मामला बन गई है गज़ल, वरना तो यहाँ आता कोई मर्द किसी तवाइफ के लिए ऐसी फिक्र नहीं दिखाता। खानम के लिए ये हैरतपुर मुसर्रत थी। दिल का मामला ना होता तो मैं इस माहौल में मौजूद ना होता, जिसकी नागवार फिजा से ही मेरा दम घुटने लगता है। साफ गोई से बोलते सर मोड़े खानम को देखकर एक पुरअसरार सी मुस्कुराहट उनकी तरफ उछाली और फिर से सामने का मंजर देखने लगा, जहाँ अचानक ही गज़ल उस मंजिल का हिस्सा बनती अब बच्ची को अपने पीछे छुपाए पैर से खुस्सा उतारे उस औरत की दुर्गत बना रही थी, जिस पर इलियोन की आंखें हैरत से कुछ फैल गईं। ये कमबख्त दिल भी ना अजीब अजीब से काम करवाता है। इन्हें दरगाह देखकर पहली नज़र में ही उन पर फिदा हो गया। जिद कर बैठा है इनके साथ की। अब मुझे क्या मालूम था जिस हीरे की तलाश मुझे है वो हीरा खानम के महल में चमक रहा है, और खानम उस हीरे पर कोड़े आला नाग की तरह फन फैलाकर बैठी है कि कोई उन्हें आपसे चुरा कर ना ले जाए। इलियोन की बात पर खानम का कहकहा बेसाख्ता उमड़ आया, गोया उसकी बात से खूब लुत्फ लिया हो। गज़ल की दरगाह जाने वाली बात तो खानम जानती थी, इसीलिए दिल से उसकी दिल लगी पर ईमान ले आई। हीरे की पहचान तो जौहरी को ही होती है जनाब। खूब पहचाना आपने, गज़ल मेरे लिए हीरे से बढ़कर है। अब यही देख लें उम्र के किस हिस्से में है और फिर भी जवान और खूबरू ही लगती है। किसी भी उम्र के मर्द को एक ही पल में अपना दीवाना बना ले। अब आपको ही देख लीजिए, आपके साथ खड़ी आपकी हम उम्र लगती है। मुत्तफिक हूँ आपकी इस बात से, एक ज़माने की खाक छान कर इन तक पहुँचा हूँ। मुझे मालूम होता कि ये यहाँ है तो पहले ही यहाँ हाजिरी लगवाना शुरू कर देता। बातों के जाल में खानम को खूब फंसाते हुए उनका खुद पर एतमाद बहाल कर रहा था। हर काम अपने वक्त पर ही होता अच्छा लगता है। क्या पता किस्मत ने आपका उससे मिलने का अभी ही वक्त मुकर्रर किया हो। खानम की बात तो 16 आने सच ही थी कि उधर खानज़ादा बिस्तर पर लगा और अचानक उन्हें ये मिल गया। अगर मैं ये हीरा हमेशा हमेशा के लिए यहाँ से ले जाना चाहूँ तो? गज़ल के गुस्से से लाल भभूके चेहरे को देखकर उसके होंठों पर मुस्कुराहट उमड़ आई, जो उस औरत को भगाकर अब बच्चे के आंसू पोंछते उसके गाल पर प्यार कर रही थी। तो गोया बाहर से अखरोट के छिलके की तरह सख्त नज़र आने वाले दिल में नरम गोशा भी रखती है। नामुमकिन। खानम के इनकार पर उसकी मुस्कुराहट सिमटी, घनी भवें सुकड़कर साथ जुड़ी। मुंह मांगी कीमत दूंगा। उसने खेल का नया पत्ता इस उम्मीद पर फेंका कि खेल शुरू करने से पहले ही जीत उसका मुकद्दर बन जाएगी। यहाँ का एक ही असूल है, लड़कियाँ आती भी मेरी मर्जी से हैं और जाती भी मेरी मर्जी से हैं। यहाँ से अगर कोई लड़की आज़ादी चाहती है तो एक बेटी महल सराय को देकर जाती है। अब आप तो हमारे अपने ही हैं, आपसे क्या छुपाना। गज़ल तो इंतकाम की आग में यहाँ छोड़ी गई है, ये मरते दम तक यहाँ से कहीं जा ही नहीं सकती। जब्त से इलियोन की मुट्ठियाँ खिड़की की सतह पर सख्त हुईं।
اس کا مرنا جینا بس یہی کوٹھا ہی ہے۔ پان دان سے پان نکالے منہ میں رکھتے اس پر نیا راز منکشف کیا۔ وہ تو آسان کام سمجھ بیٹھا تھا کہ انہیں ایک دو ملاقاتوں کے بعد یہاں سے لے جائے گا، لیکن یہ کیا کہہ رہی تھی خانم؟ ایسا کیسے آپ کسی پر جبر کر سکتی ہیں؟ اس کے لہجے میں سختی در آئی۔ اس کی حالت کو خانم اس کی بے قراری سے تشبیہ دینے لگیں۔ یہ گورکھ دھندا ہے صاحب، گورکھ دھندا۔ یہاں بیٹوں کی پیدائش پر ماتم کیا جاتا ہے اور بیٹیوں کی پیدائش پر جشن طرب منایا جاتا ہے۔ یہاں پر بیٹے دلال اور بیٹیاں طوائف بنتی ہیں۔ ایک بار جو اس گورکھ دھندے میں پھنس گیا وہ کبھی نہ نکلے۔ لیکن میں انہیں ہمیشہ کے لیے یہاں سے لے جانا چاہتا ہوں۔ لگتا ہے ایک رات میں ہی اس کی قربت میں ساری سدھ بدھ کھو بیٹھے ہیں آپ۔ ایسی بے چینی و بے قراری۔ خانم کی بے باک بات پر جبڑے بھینچے خود کو پرسکون ظاہر کرنے کی کوشش کی، جیسے یہ بات اس کے لیے بھی مسرت کا باعث بنی ہو۔ ایسا ہی سمجھ لیں، اسی لیے تو ہمیشہ کے لیے ساتھ لے جانے کی بات کی ہے، تاکہ ہر پل وہ میری آنکھوں کے سامنے رہ سکیں۔ اس کا انداز لب و لہجہ ایسا تھا جیسے وہ مکمل طور پر اس پر فدا ہو چکا ہو۔ سامنے کھڑے لڑکے کو دیکھ کر خانم مکر و فریب سے مسکرا دی۔ اس وقت خانم کو غزل پر بے حد پیار آیا اور شاید غزل خانم کے سامنے موجود ہوتی تو سب کچھ بھلائے اس کی بلائیں ہی لے ڈالتی۔ ہمیشہ والی بات کو چھوڑ کر آپ کا جب دل کرے، جتنے دنوں کے لیے کرے، آپ اسے لے جا سکتے ہیں۔ آپ تو ہمارے خاص مہمان ہوئے، آپ پہ کوئی پابندی تھوڑی نہ ہے۔ کچھ سوچ کر کھڑکی سے ہٹتے وہ خانم کی طرف بڑھا اور خاموشی سے کچھ رقم خانم کے سامنے رکھی۔ ہاں، بس اپنی بات منوانے کے لیے اس کے پاس یہی ایک طریقہ تھا کہ خانم کو پیسے سے خوش کرتے وہ وقتاً فوقتاً خانم کے سامنے اپنی بات رکھتا رہے گا۔ وہ گرم نوالا کھا کر منہ جلانے والوں میں سے نہیں تھا، اس لیے اسے اتنی جلد بازی کا مظاہرہ ہرگز نہیں کرنا چاہیے۔ امید کروں گا کہ آپ اس خاص مہمان کی خاص بات پر نظر ثانی ضرور کریں گی، اور اگلی بار جب میں انہیں لینے آؤں تو وہ مجھے صحیح حالت میں ہی ملے، نہ کہ زخمی حالت میں۔ اتھری گھوڑی کو کبھی کبھار لگام ڈالنی ہی پڑتی ہے ورنہ بھاگ جاتی ہے۔ تو آپ میری بات پہ عمل کرنے کا ارادہ نہیں رکھتی؟ جھک کر واپس اپنی رقم اٹھانے لگا کہ خانم نے اس سے پہلے ہی رقم پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ ایسا کب کہا میں نے؟ میں نے تو بس پچھلی بات کی وضاحت دی ہے، اور اب تو ہم آپ کے حکم کے غلام ہیں سرکار۔ رقم اٹھا کر ان کڑک نوٹوں کی خوشبو سونگھتے خانم مسکرا دی۔ جیسا آپ کہیں گے ویسا ہی ہوگا۔ امید کرتا ہوں میری بات پر عمل کیا جائے گا، اور چاہے میں آؤں یا نہ آؤں، مگر آپ کو آپ کا مہینے بھر کا خرچہ پانی مل جایا کرے گا۔ بدلے میں صرف آپ ان کا خیال رکھیں گی، انہیں ذہنی اور جسمانی اذیت دینے سے اجتناب برتیں گی۔ دو ٹوک سنجیدہ لہجہ تنبیہ کرنے والا تھا۔ جیسی آپ کی مرضی۔ کھلا پیسہ مل رہا تھا خانم کو، اور کیا چاہیے؟ الیون نے ایک آخری پرسوچ نظر خانم پر ڈالی اور دروازے کی جانب بڑھا۔ اگلی بار کب تشریف لائیں گے؟ جلد ہی، مختصر جواب دیتے چادر کا پلو کندھے پر گرایا اور شاہانہ چال چلتا مہمان خانے سے نکلتا چلا گیا۔ تیز تیز قدم اٹھاتا آگے بڑھتا جا رہا تھا کہ راہداری سے گزرتے اچانک ہی غزل سے سامنا ہوا، جو بچی کو بہلائے اپنے ساتھ لیے آ رہی تھی۔ اسے دیکھ کر وہ بھی رکی، دونوں کی نظریں چار ہوئیں۔ اسے ابھی تک یہاں موجود دیکھ کر غزل کی آنکھوں میں ناگواری در آئی، جو الیون کو نظریں چرانے پر مجبور کر گئی۔ اپنا خاص خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔ آداب بجا لانے والے انداز میں ہاتھ ماتھے تک لایا اور پھر اس کے پاس سے گزرتے آگے بڑھتا چلا گیا۔ غزل اس انداز پر مڑی، غیر ارادی طور پر اس کی پشت کو دیکھا اور تب تک دیکھتی رہی جب تک وہ داخلی دروازہ پار نہ کر گیا۔ آپا کس سوچ میں گم ہیں آپ؟ دیوں میں تیل ڈالتی مہرو نے گمسم سی کیفیت لیے لیٹی غزل کو پکارا، جس کی پرخزی نگاہیں پنکھوں کے ساکت پروں پر ٹکی تھیں۔ سوچ رہی ہوں اس روئے زمین پر شریف مرد اب بھی پائے جاتے ہیں، یا یہ میری نظروں کا دھوکہ ہے؟ دھوکہ ہی ہوگا، ورنہ تو شرافت کے لبادے میں اب بھیڑیے ہی چھپے بیٹھے ہیں۔ جہاں موقع ملا اپنی غرض رکھ دی۔ آج کسی شقی القلب کو یاد کر کے نہ تو اسے غصہ آیا اور نہ ہی دل میں موجود محبت نے اپنا جوش دکھایا، کیونکہ جو غلط فہمی اس کے دل میں بیٹھ چکی تھی وہی اسے اپنے قدموں کو روکنے پر مجبور کر گئی۔ شرافت دکھا کر عورتوں کو لوٹنا مردوں کا ظالم ہتھیار بن چکا ہے۔ جس لڑکے کو آپ شریف سمجھ رہی ہیں، شاید وہ آپ کی سوچ کے برعکس نکلے۔ نہیں، وہ ایسا نہیں ہے۔ آپ اتنے دعوے سے کیسے کہہ سکتی ہیں؟ اس کے بارے میں جانتی ہی کیا ہیں؟ ہاتھ روکے پل بھر کو غزل کی جانب متوجہ ہوئی۔ 24 گھنٹوں میں ایک بار بھی وہ میرے نزدیک نہیں آیا، کوئی غلیظ حرکت نہیں کی، کوئی غلیظ بات نہیں کی۔ اس کی آنکھوں میں نے اپنے لیے احترام بستہ دیکھا ہے۔ مہرو، وہ لڑکا مجھے بری طرح سے الجھا رہا ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ وہ لڑکا اگر مسلسل یہاں آتا رہے گا تو میں کبھی منصف شاہ کو بھول پاؤں گی، یا میری سوچوں میں ٹھہراؤ آئے گا، کیونکہ اسے دیکھ کر میری سوچیں مزید منتشر ہوتی ہیں۔ دل کا اضطراب کئی دنوں سے بڑھتا ہی چلا جا رہا تھا۔ نہ چاہتے ہوئے وہ بس الیون کے بارے میں ہی سوچے جا رہی تھی۔ آپ انجانے میں منصف شاہ کا عکس اس میں تلاش کرنے لگی ہیں، اسی لیے آپ کی سوچیں پراگندہ ہو چکی ہیں۔
ایسا ہرگز نہیں ہے۔ یک بارگی ہی اس کا لہجہ سپاٹ ہوا۔ اسے مہرو کی بات کچھ ناگوار گزری۔ وہ بہت عجیب ہے، تمہیں پتہ ہے اس نے مجھ سے کیا کہا؟ پل بھر کو رکتی اس نے خشک ہونٹوں پر زبان پھیری۔ اس کے بارے میں سوچتے اس کا دل پھر سے بے چین ہوا۔ وہ کہتا ہے میری فگار روح پر لگے زخموں کو محسوس کر سکتا ہے۔ جب اس نے ایسا کہا تو مجھے ایک پل کو اس سے خوف محسوس ہوا۔ نہ جانے کیوں مجھے لگتا ہے جیسے اس کی آنکھیں میرے اندر تک اتر کر سب راز جان جائیں گی۔ دل کی بے قراری حد سے سوا ہوئی کہ وہ ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھی۔ کندھے کی دائیں جانب پڑے الجھے بکھرے بال اس نے پشت پر گرائے اور گھٹنوں کے گرد بازو باندھے ان پر ٹھوڑی ٹکا کر مہرو کو دیکھنے لگی، جو اب باری باری تمام دیوں کو جلاتے اسے خاموشی سے سن رہی تھی۔ ان چاروں کی چیخوں پکار ٹارچر سیل کی دیواروں سے ٹکرا کر دم توڑ رہی تھی۔ ان کی ننگی کمر پر موٹے ڈنڈے کے نشانات کسی کا جبر ظاہر کر رہے تھے۔ اس وقت ان چاروں کی حالت بن آب مچھلی جیسی ہو رہی تھی۔ ہادی کے اشارے پر اس کے اہلکاروں نے اپنے ہاتھ روک لیے۔ رفیق نے اس کا اشارہ سمجھتے انہیں لکڑی کے تختوں سے اٹھا کر ہادی کے سامنے کھڑا کیا۔ کس نے اس کی ٹانگ پر وار کیا تھا؟ ان چاروں کی پہلے ہی حالت بری ہو چکی تھی۔ ڈر سے تو اب ان کی زبان بھی ساتھ چھوڑ گئی۔ اس نے رنگے بالوں والے لڑکے نے چین پہنے لڑکے کی طرف اشارہ کیا۔ ہادی کی قہر برساتی نظریں اس لڑکے کی جانب اٹھ گئی اور اگلے ہی پل ہادی نے اسے بھی اس اذیت سے دوچار کر دیا جس سے مستانی ہوئی تھی۔ وہ منہ کے بل گرا چیختا چلاتا اپنی ٹانگ کو چھونے لگا کہ ایک ناقابل برداشت درد جسم و جاں میں سرایت کر گیا۔ وہ تینوں لڑکے ہکا بکا اب اپنی جانب بڑھتے ہادی کو دیکھ کر ہاتھ باندھے اس کے قدموں میں ڈھیر ہو گئے۔ ہمیں معاف کر دیں، ہم آئندہ ایسی غلطی نہیں کریں گے۔ یہاں سے باہر جاؤ گے تو غلطی کرو گے نا؟ ہادی کے سرد لہجے کی پھنکار پر ان تینوں کے سانس خشک ہونے لگے۔ خادم حسین، ہادی نے اپنے پیچھے کھڑے انسپکٹر کو مخاطب کیا۔ اسی کے سپرد ہادی نے یہ کیس کیا تھا۔ یس سر۔ تمہارے ہاں کوئی نیا کیس آیا ہے؟ جی، ایک مرڈر کیس آیا ہے، لڑکی کا ریپ کر کے اس کو قتل کر دیا گیا ہے۔ گھسیٹ دو ان چاروں کو اس کیس میں، کچھ عرصہ جیل میں رہیں گے تو خوف خدا پیدا ہو ہی جائے گا کہ آئندہ کسی ہجڑے کو تو کیا اپنی بیویوں کو بھی چھیڑتے 1000 بار سوچیں گے۔ آخری کڑی نظر ان پر ڈال کر کہا گیا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ ان ہوس کے پجاریوں کی کھال ادھیڑ کر رکھ دے۔ جیسا آپ کا حکم سر، ویسا ہی ہوگا۔ انسپکٹر کے مثبت جواب پر وہ ہنکارا بھر کر رہ گیا۔ پچھلے 2 ہفتوں سے وہ پرسکون تھی، کیونکہ نہ تو وہ آیا تھا اور نہ ہی خانم نے اس کے نہ آنے پر اس سے کچھ پوچھ گچھ کی تھی، بلکہ اب تو خانم اس کا پہلے سے زیادہ خیال رکھنے لگی، اور خانم کی یہ فکر اسے شک و شبہات میں ڈال رہی تھی۔ خانم اور اس کے بیچ بات نہ ہونے کے برابر تھی، بس ریشما کے ہاتھ ایک دوسرے کو پیغامات بھجوائے جاتے۔ ابھی کچھ دیر پہلے ہی اس نے ریشما کے ہاتھ خانم کو پیغام بھجوا دیا تھا کہ وہ کچھ دیر کے لیے بازار جا رہی ہے۔ اس نے بیگ میں اپنے کچھ زیورات رکھے اور تیار ہو کر کمرے سے نکلی کہ حال میں ہی خانم نے اسے پھر سے روکا۔ کہاں جا رہی ہو؟ بھاگ نہیں رہی، بازار تک جا رہی ہوں، بچیوں کے لیے کچھ خریداری کرنی ہے۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اسے جواب دینا ہی پڑا۔ اگر خاموش رہتی تو خانم نامی بلا کہاں ٹلنے والی تھی۔ پیسے کہاں سے آئے تیرے پاس؟ جس کے ہاتھ کیا تھا نا مجھے، اسی نے سخاوت دکھائی ہے۔ بیزار لہجے میں سراسر جھوٹ بولا گیا، ورنہ جا تو وہ مرزا بخش کے کام سے ہی رہی تھی۔ میں نے کہا تھا نا کہ بہت فائدہ دے گا تمہیں، پر تب تم نے میری ایک نہ سنی، فضول میں اپنے اور میرے تعلق کو خراب کر بیٹھی۔ خانم نرم لہجے میں گویا ہوئی کہ وہ چاہتی تھی اس کے اور غزل کے بیچ جو معاملات بگڑے تھے وہ ٹھیک ہو جائیں۔ میری چندہ، میں سختی کرتی ہوں تو تم لوگوں کے بھلے کے لیے ہی کرتی ہوں، لیکن تم لوگ تو مجھے اپنا جانی دشمن سمجھتی ہو۔ اس کے پاس آتے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا، جسے غزل نے بڑی ناگواری سے دیکھا۔ دل تو کیا ہاتھ کو کلائی سے جدا کر دے، مگر نیا بکھیڑا بکھیرنے میں نقصان تو اس کا ہی ہوتا، اس لیے صبر کے گھونٹ بھر کر رہ گئی۔ دیکھ لو، تمہارے پاس خرچ کرنے کو ایک تھیلا بھی نہیں تھا اور اب کیسے اس کے پیسے پر عیاشی کرنے لگی ہو۔ تم بچیوں کے لیے خریداری کرنے جا رہی ہو۔ خانم کی بات پر وہ صبر کا گھونٹ بھر کر رہ گئی۔ وہ ان کی بات کو تو صحیح بھی نہ کر سکی کہ وہ اس کے 1 روپے کی بھی قرض دار نہیں۔ جو کچھ بھی پچھلے دنوں ہوا اس کے لیے میں تم سے معذرت چاہتی ہوں۔ اس کی ضرورت نہیں خانم، جو ہونا تھا ہو گزرا۔ کندھے سے خانم کا ہاتھ نرمی سے ہٹاتے عام سے لہجے میں بولتے مسکرا دی، اور یہ پراسرار مسکراہٹ بھی اپنے اندر ہزاروں راز چھپائے ہوئے تھی۔ مجھے آپ سے کوئی گلہ نہیں رہا، اب میں جاؤں؟ دیر ہو رہی ہے، آدھے گھنٹے تک لوٹ آؤں گی۔ ہاں جاؤ، خانم نے حلاوت بھرے لہجے میں مثبت جواب دیا، مگر ان کا دماغ بس ایک چیز پر اٹک کر رہ گیا۔ وہ یہ بات تو جانتی تھی کہ غزل اتنی آسانی سے کسی کو معاف کر دے ناممکن سی بات تھی، پھر اب کیسے اتنی آسانی سے خانم کے ساتھ اپنا رویہ بدل گئی۔ وہ سنار کی دکان پر زیور بیچ کر نکلی اور مین روڈ کی طرف کسی ٹیکسی کی تلاش میں چلی آ رہی تھی کہ اچانک ہی کسی پکار نے اس کے قدموں کو روکا۔ وہ پلٹی، سڑک کنارے کھڑی گاڑی کے کھلے دروازے کے پاس اسے کھڑا دیکھ کر چہرے کے تاثرات تن گئے۔
گویا اس کا وہم نہیں حقیقت تھی۔ یہی چوک سے لے کر یہاں تک مسلسل اس کا پیچھا کر رہا تھا۔ لاکھ بار چاہنے کے باوجود بھی غزل اس کو اپنے ارد گرد تلاش نہ کر پائی، لیکن اس کی موجودگی اسے اپنے ارد گرد محسوس ضرور ہوئی تھی۔ ایک مصیبت سے جان چھوٹتی نہیں کہ دوسری گلے پڑ جاتی ہے۔ اب یہ عذاب کہاں سے ٹپک پڑا ہے میری زندگی کو مزید عذاب بنانے کے لیے۔ خود سے بڑبڑائی۔ 2 ہفتوں بعد اسے روبرو دیکھ کر پھر سے عجیب سی بے چینی ہوئی کہ وہ پھر سے اس کی پریشانیوں میں اضافہ کرنے چلا آیا تھا، جبکہ اسے دیکھ کر ایلیون کی آنکھوں میں تراوٹ سی بھرنے لگی۔ وجہ سیاہ چادر تھی جس میں وہ مکمل خود کو چھپائے ہوئے عام سے حلیے میں موجود تھی۔ مجھے امید نہیں تھی یوں سرے راہ ہمارا ٹکراؤ ہو جائے گا، خوشنما لہجے میں بولتے گاڑی کی دوسری جانب جہاں وہ کھڑی تھی اس طرف چلا آیا۔ غزل نے ایک سرسری سی نظر اس پر ڈالی جو پچھلی بار کی نسبت اس بار صحت کے حوالے سے کچھ بہتر لگ رہا تھا۔ آج چہرے پر اداسی اور سنجیدگی کی بجائے سکون چھایا تھا۔ کیسی ہیں آپ اور یہاں کیا کر رہی ہیں؟ ارد گرد نظر دوڑائے اس کی یہاں موجودگی کا سبب پوچھا۔ ہمارا یہ ٹکراؤ اتفاق پر مبنی ہے یا تم مسلسل میرا پیچھا کر رہے تھے؟ تیکھی نظروں سے گھورتے سوال کے بدلے سوال کیا گیا، جس پر ایلیون کے ہونٹوں کے کناروں پر ایک دل فریب سی مسکراہٹ بکھری، جس سے غزل نے بمشکل نظریں بچائی۔ کافی حد تک خوش فہم خاتون ہیں آپ۔ اس کے لیے گاڑی کا فرنٹ ڈور کھولتے اس کی بات کی نفی کر گیا۔ تم میری بات کو جھٹلا نہیں سکتے، میں جانتی ہوں تم مسلسل میرا پیچھا کر رہے تھے۔ ایسی کوئی بات نہیں، میں بس یہاں سے گزر رہا تھا کہ اچانک آپ پر نظر پڑ گئی تو آپ کے پیچھے چلا آیا۔ آئیں آپ کو آپ کے نشے من چھوڑ دوں۔ وہ کب اس کی بات میں آنے والا تھا، اس لیے اب کی بار بھی صاف انکاری ہوا۔ نہیں، میں چلی جاؤں گی، شکریہ۔ سڑک کی دائیں جانب کسی ٹیکسی کی تلاش میں نظریں ابھی بھی بھٹک رہی تھی کہ اچانک ہی دور کھڑے ایک ٹیکسی ڈرائیور کو اپنی جانب متوجہ ہوتے دیکھ کر اپنی طرف آنے کا اشارہ کیا۔ میری اور آپ کی منزل ایک ہی ہے تو حرج ہی کیا ہے ایک ساتھ سفر کرنے میں؟ چاہے منزل ایک ہی کیوں نہ ہو، مگر معذرت کے ساتھ میں اجنبیوں کے ساتھ سفر نہیں کرتی۔ اس کی بات پر ایلیون نہ چاہتے ہوئے بھی مسکرا دیا۔ میں اجنبی رہا ہی کب ہوں؟ بقول آپ کہ آپ کا خریدار ہوں تو اجنبیت کیسی رہی پھر؟ اس نے اسی کے انداز میں خریدار پر زور دیتے جواب دیا۔ بیچ سڑک پر کھڑے ہو کر خریدار ہونے کا دعویٰ مت کرنا، کیونکہ تم خریدار صرف اس وقت تک ہو جب میری قیمت لگا کر مجھے ساتھ لے کر جاتے ہو۔ اب کوٹھے سے باہر نہ تم مجھے جانتے ہو اور نہ میں تمہیں، اس لیے میرا پیچھا چھوڑو اور جاؤ یہاں سے۔ قریب آتی ٹیکسی کی وجہ سے بات مکمل کیے اس سے دور جانے لگی کہ ایلیون بھی اس کی بات کو نظر انداز کیے ڈھیٹ بنا اس کے ہم قدم ہوا۔ اوکے، کوئی دعویٰ نہیں کرتا، پر آپ میرے ساتھ چلیں، جہاں جانا چاہتی ہیں آپ کو لے چلتا ہوں۔ بہت ہی تحمل کا مظاہرہ کیا گیا۔ غزل نے اسے گھورا جو لسوڑے کی طرح لیس کی طرح اس سے چپک ہی گیا تھا۔ جہنم میں جانا ہے، مجھے لے چلو گے؟ تیز تیز قدم آگے بڑھاتے کاٹدار لہجے میں بولی۔ سوری، وہ جگہ خاص طور پر عورتوں کے لیے ہی ہے، شریف مردوں کا وہاں داخلہ ممنوع ہے، ورنہ میں لے جاتا۔ ایک ہی جست میں اس کے سامنے آ کر کھڑا ہوتے دونوں ہاتھ اوپر اٹھائے معذرت کرنے لگا۔ اس کے اچانک یوں سامنے آ جانے پر غزل کے قدم بھی تھمے۔ جتنے شریف تم ہو میں سب جان چکی ہوں۔ اس کا اشارہ یوں بیچ سڑک پر تماشا لگانے کی طرف تھا۔ لگتا ہے آپ میری بہت بڑی فین بن چکی ہیں، جو میرے بارے میں سب کچھ ہی جان لیا ہے۔ کافی ریسرچ کر رکھی ہے نا آپ نے مجھ پر۔ اس کا شوق لہجہ غزل کو چونکا گیا۔ اس نے بغور اسے دیکھا جس کی اداس آنکھوں کی سنجیدگی اس کے لہجے کی شوخی اور ہونٹوں پر پھیلی مدھم سی مسکان کا ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ کیا ہوا؟ ایسے کیا دیکھ رہی ہیں؟ اچھا لگ رہا ہوں نا؟ ماتھے پر گرے سیاہ بالوں کو پیچھے سیٹ کرتے کہا گیا۔ غزل نے اسے سر سے پاؤں تک دیکھا۔ سفید اجلے شلوار سوٹ میں ملبوس ایک الگ ہی کشش لیے ہوئے تھا، ورنہ تو جب بھی ان کی ملاقات ہوئی وہ الجھی بکھری حالت لیے سامنے آیا۔ اس کی شخصیت کی سحر انگیزی سے نظر چراتے ہوئے غزل نے ارد گرد دیکھا، جہاں سڑک کنارے بس کے انتظار میں کھڑے کچھ لوگ ان کی جانب متوجہ ہو چکے تھے۔ بیچ سڑک پر تماشا مت لگاؤ، میرا تو کوئی خاص نقصان ہوگا نہیں۔ ہاں، البتہ تم ضرور سب کے لیے تماشا بن جاؤ گے، اس لیے یہ ڈرامے بازی بند کرو اور ہٹو میرے سامنے سے۔ اسے ٹس سے مس نہ ہوتے دیکھ کر ضبط کیے خود ہی اس کی سائڈ سے نکلتے ٹیکسی کی جانب بڑھی اور وہ بھی ڈھیٹ ابن ڈھیٹ بنا پھر سے اس کے ہم قدم ہوا۔ میں آپ کا بھلا ہی چاہتا ہوں اور آپ مجھ پر غصہ ہو رہی ہیں؟ دیکھیے، آپ سنار کی دکان سے یا تو کچھ بیچ کر نکلی ہیں یا کچھ خرید کر، اور اکیلی عورت کو سنار کی دکان سے نکلتے دیکھ کر بہت سے جیب کترے چور اچک کے تاک لگائے بیٹھے ہوتے ہیں۔ کیا پتا کوئی آپ پر گہری نظریں گاڑے بیٹھا ہو۔ دوسروں کا تو مجھے پتا نہیں، لیکن تم مجھ پر ضرور غلیظ نظریں گاڑے بیٹھے ہو۔ سر اس کی جانب موڑے دو بدو جواب دیا، جس پر ایلیون نے بوکھلا کر دل میں لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا اور اس پر ایک خشمگی نگاہ ڈالی۔ ویسے یہ بات تو ثابت ہو گئی آپ کو لوگوں کی پرکھ نہیں ہے۔ گویا اس کے عمر بھر کے تجربے کو ایک پل میں پانی میں بہا دیا۔ چلو تمہیں تو ہے نا، اب میرا پیچھا چھوڑ دو۔
पीछा छुड़ाने को थके हारे लहजे में बोलती सामने देखने लगी। जब तक आप मेरे साथ नहीं आएंगी मैं आपका पीछा नहीं छोड़ने वाला। वो उसके नागवार लहजे को नज़रअंदाज किया अपनी जिद पर उतर आया। चाहते क्या हो तुम? बस आपका कुछ वक्त चाहता हूँ। चेहरे पर चढ़ाए गए नकाब से झांकती मसनूई मुस्कुराहट ने एक बार फिर से उसके होंठों का अहाता किया। क्यों? यकबारगी ही चेहरे के संजीदा तासुरात तफक्कुर ज़दा हुए जो इलियोन की ज़ीरक नज़रों से छुपे ना रह सके। आप तो ऐसे परेशान हो रही हैं जैसे मैं आपको अपनी मोहब्बत में कैद करने की बात कर रहा हूँ या आपकी सोचों को अपने साथ बांधने वाला हूँ। यकीन जाने ऐसे भयानक और ख़तरनाक इरादे नहीं रखता मैं। उसकी मुस्कुराहट मज़ीद गहरी हुई जबकि वो ऐसा कर चुका था। उसकी सोचों में वो शामिल हो चुका था। उसे यूं आग बगोला देखकर वो मज़ीद गोया हुआ। जानती हैं आप बहुत ही पुरअसरार शख्सियत की मालिक हैं, किसी को भी अपनी जानिब मतवज्जा कर लेती हैं। इसमें तो कोई शक नहीं था, इस बात का इदराक उसे खुद भी था। मैं पुरअसरार शख्सियत की मालिक नहीं बल्कि गलाजत का ढेर हूँ जो तुम जैसी गलीज मक्खियों को अपनी जानिब मतवज्जा कर लेता है। उसका लहजा तुर्श हुआ। आपका मुझे गलीज मक्खी कहना मुझे बुरा नहीं लगा, लेकिन आपका खुद के लिए बुरे अल्फाज इस्तेमाल करना मुझे बुरा लगा है। क्यों अपनी ज़ात के लिए इतना मनफी सोचती हैं? उसे हकीकतन बुरा लगा था। हकीकत से अब क्या मुंह फेरना, जो सच है वही तो कहा है। उससे आगे निकलने के चक्कर में तेज़ तेज़ कदम उठाने लगी, मगर बेध्यानी में सामने पड़े पत्थर से ठोकर लगने से लड़खड़ा कर गिरने लगी कि बरवक्त इलियोन का बाजू थामे उसका सहारा ले गई। ज़्यादा गुस्सा सेहत के लिए नुकसानदेह होता है। मध्यम लहजे की सरगोशी पर वो संभली, सर उठाए उसे देखा। मुस्कुराहट जिसके होंठों का अहाता किया अब उसे चिढ़ा रही थी। तुम मेरा पीछा क्यों नहीं छोड़ देते? उसे परे हटते दांत कचकचाते हुए बोली। आप मेरी बात क्यों नहीं मान जाती? वो दूबदू हुआ। उसके बदले बदले अंदाज़ो अतवार पर वो उसे मशकूक नज़रों से देखने लगी। इलियोन उसका अंदाज़ भांप कर ताज्जुब से सर हिलाने लगा। अपने खैर ख्वाहों को यूँ शक भरी नज़रों से नहीं देखा जाता। अगर सच में तुम मेरे खैर ख्वाह हो तो एक एहसान करो मुझ पर, आइंदा मेरे सामने मत आना। उंगली उठाकर तनवीह करती पास रुकती टैक्सी में बैठ गई। आपकी इस बात पर अमल करना मेरे लिए नामुमकिन है, क्योंकि अगर मैं ना आया तो खानम आपका जीना दो भर कर देंगी। एकदम से चेहरे के तासुरात संजीदा हुए। मेरी फ़िक्र में मरने की ज़रूरत नहीं है तुम्हें, बस मेरी जान छोड़कर किसी और की जान पकड़ो। इस बात पर भी अमल करना मेरे लिए नामुमकिन है। उसके अंदाज में रत्ती बराबर भी फ़र्क ना आया, जो गज़ल के गुस्से को हवा देने लगा। भाड़ में जाओ फिर। गाड़ी की खिड़की से घूरते गोलाबारी की गई। फिर मिलते हैं भाड़ में ही, इंतज़ार करूँगा। इलियोन ने उसे मज़ीद तपाया, जिस पर कोई रद्द-ए-अमल दिए बगैर ड्राइवर को टैक्सी आगे बढ़ाने का कह चुकी थी। वो जितना उससे भागने की कोशिश करती उतना ही वो सामने आते उसकी सोचों में शामिल हो जाता। महल सराय आने से पहले उसने बच्चियों के लिए कुछ मामूली सी खरीदारी कर ली ताकि खानम उसे खाली हाथ देखकर पूछ पड़ताल ना शुरू कर दे। थके हारे कदम लिए महल सराय पहुंची कि हाल में उसे खानम के साथ पहले से मौजूद देखकर गुस्से की एक लहर उसके तन बदन में उठी। महल सराय वो जानबूझकर लेट आई ताकि वो उसके इंतज़ार से उकता कर चला जाए, मगर ये तो मतलब ढीठपन की हद शायद उस पर ही ख़त्म होती थी। वो किस कदर ज़िद्दी था इस बात का इदराक गज़ल को पहली बार हुआ। गज़ल ने खश्म की नज़र उस पर डाली जो उसकी आमद से बेनियाज बैठा हाल के वसी दरवाजे के पार उन बच्चियों को खेलते हुए तरहम भरी नज़रों से देख रहा था। इस जहन्नुम में रहते हुए कैसी बेफिक्री और मासूमियत थी उन बच्चियों में। गज़ल ने उसकी नज़रों के ताक़ुब में देखा, उसका खून खोलने लगा। एक ही जस्त में फासला तय करते उसके सामने आ खड़ी, गोया अब बच्चियाँ इलियोन की नज़रों से छुप चुकी थीं। इलियोन अपने ध्यान से चौंका और नज़रें उठाए गज़ल की जानिब देखा, जो शोलाबार नज़रों से उसे देख रही थी। आओ गज़ल, हम तुम्हारा ही इंतज़ार कर रहे थे। उसे देखकर खानम ने कहा, और ये इंतज़ार किस लिए था वो खूब जानती थी। अगर इसने यहाँ का दरवाज़ा पकड़ ही लिया है तो इसे यहाँ के तौर तरीके भी जहन नशीन करवा दे, ताकि ये जिस काम के लिए यहाँ आता है बस वहीं तक महदूद रहे, इधर उधर ताक झाँक मत करे। बगैर उस पर से नज़रें हटाए खानम से गोया हुई। आए हुए मेहमानों से ऐसा बर्ताव किया जाता है क्या? ये ख़ास मेहमान हैं हमारे। चापलूसी भरे लहजे में तनबीह थी, मगर वो सर फिरी कब इस तनबीह को खातिर में लाई। ख़ास मेहमान है तो क्या अब ये बच्चियों को भी अपने बाप का माल समझकर उन्हें आंखों से ही निकल जाएगा? गज़ल का दिल तो यही किया दोनों पर मिट्टी का तेल छिड़क कर दोनों का मकबरा बना देती, लेकिन आजकल उसके सितारे कुछ गर्दिश में थे, इसीलिए ऐसे काम से जितना बचती उसके हक़ में उतना ही बेहतर था। थकी हुई आई हो इसीलिए तुम्हारा दिमाग काम नहीं कर रहा। जाकर कुछ देर आराम करो और फिर जाने की तैयारी करना। खानम ने बड़े स्वभाव से बात की, वरना दिल में गज़ल की बददिमागी पर गुस्सा तो बहुत आ रहा था। अब तुम इन्हें नज़रों से निकलने का इरादा लिए खड़ी हो क्या? खानम ने उसकी बात उस पर ही लौटा दी जो इलियोन को घूरे जा रही थी। खानम की बात पर गज़ल ने खामोश नज़र उन दोनों पर डाली और पलटने लगी।
काफ़ी देर से तुम्हारे ही इंतज़ार में बैठे हैं, अब मज़ीद इंतज़ार की अज़ियत से मत गुजारना इन्हें। खानम की बात ने उसके कदमों को रोका। बच्ची नहीं थी वो जो उसकी आमद को समझती ना। इनकार करने का अंजाम भी वो जानती थी, इसीलिए खामोशी से हाल के वसी दरवाजे की जानिब बढ़ी। इलियोन ने उसके यूं बगैर कुछ कहे चले जाने पर खानम को देखा, जो सर हिलाए उसे मस्बत जवाब दे चुकी थी। उन्हें यकीन था उसके साथ जाएगी, जिस पर इलियोन ने सुकून का सांस भरा। 1 सेकंड के अंदर अपने कमरे में दफ़ा हो जाओ सबकी सब, और अब कमरे से एक कदम भी बाहर निकला तो खाल उधेड़ कर रख दूंगी तुम लोगों की। इलियोन की समातें उसकी गुसीली आवाज़ से महरूम ना रहीं। बच्चियां गज़ल की आवाज़ पर सर पर पाँव रखकर कमरे में भागी थीं। गज़ल के नज़रों से ओझल होते ही इलियोन ने इस्तफ़हामिया अंदाज में खानम को देखा, जैसे पूछ रहा हो, बच्ची और गज़ल का आपस में क्या ताल्लुक़ है? खरीदी गई बच्चियां हैं इसकी, जिन्हें अपनी जान से अजीज़ रखती है। क्या वो इन बच्चियों से काम करवाती हैं? पुरसकून अंदाज में टांग पर टांग चढ़ाकर बैठते खानम को कुरेदने लगा। धंधा और ये, वो इन बच्चियों पर किसी गैर मर्द की नज़र भी ना पड़ने दे तो धंधा कहाँ से करवाएगी? इन्हीं के लिए तो खुद को रोल रही है, सारा कमाया गया पैसा इन्हीं पर ही लुटाती है, बल्कि कमाती ही इनके लिए है। खानम की बात पर वो उलझा। ऐसा क्यों? नफसियाती औरत है वो, मुंह में पान रखने से पहले ही खानम ने जवाब दिया। ज़हनी तौर पर बीमार, पिछले कुछ अरसे से किसी डॉक्टर से इलाज करवाती रही है, मगर इलाज बीच राह में ही छोड़ देती है। ये इंकशाफ इलियोन की ज़ात को हवा में ही मौलिक कर गया। तो वो बीमार है। उसकी शख्सियत की सबसे बड़ी तब्दीली जो उसने देखी थी वो यही थी कि खुद अजियत पसंद बन चुकी थी। क्या था, अगर तभी आप मेरी बात मान जाती तो सिर्फ आधा घंटा ही आपको मुझे बर्दाश्त करना पड़ता, मगर अब अपनी मर्जी से ही आपको छोड़कर जाऊंगा। सुस्त रफ्तार से ड्राइविंग करते लियोन ने कनखियों से उसके करख्त तासुरात वाले चेहरे को देखते हुए कहा, तो उस बात का बदला लिया है तुमने? उसका लहजा बहुत हद तक नॉर्मल था, क्योंकि महल सराय से निकलने से पहले ही खानम बहुत प्यार से उसे समझा चुकी थी। हमेशा की तरह उसने भी खुद को वक्त के धारे पर छोड़ दिया। अब इस राह चलना ही था तो क्यों अपना खून जलाती? नहीं, बदला नहीं है। मैं तो ख़ास तौर पर आपसे मिलने लाहौर आया हूँ, लेकिन आप हैं कि मुझसे भाग रही हैं, इसीलिए मुझे महल सराय आपको लेने आना पड़ा। उसने अपनी बात की वजाहत दी। आज के दिन के हवाले से मैंने बहुत कुछ डिसाइड किया है। जिस तरह मुझे आपके साथ वक्त गुजारना अच्छा लगने लगा है, यकीनन आपको मेरे साथ वक्त गुजारना अच्छा लगेगा। तुम्हारे इरादे क्या हैं? उसके बदले बदले अंदाज गज़ल को कुछ परेशान कर रहे थे। इतनी भी क्या जल्दी है मेरे इरादों तक रसाई पाने की? अभी तो बहुत वक्त पड़ा है। एक कातिलाना मुस्कुराहट उसकी जानिब उछालते ड्राइविंग की जानिब मतवज्जा हुआ। तुम जब पहली बार मुझे मिले तब तुम बहुत उलझे हुए, कुछ परेशान से थे। आज पहली बार उसने कुछ तल्ख गुफ्तगू से हटकर नॉर्मल अंदाज में बात की थी, जिस पर इलियोन ने सुख का सांस भरा, तो गोया उसे दूसरे कदम पर भी कामयाबी मिली थी। हाँ, ये वो कड़ा वक्त था जिस वक्त में मुझ पर आपकी भयानक हकीकत मुनकशिफ हुई और मैं जबरन उस मंडी में शामिल हुआ। गज़ल ने हैरत और बेयकीनी से उसे देखा, जो खिड़की से बाहर देखते उससे नज़रें बचा गया। और दूसरी मुलाकात में तुम किसी गम के शिकंजे में जकड़े लगे। तुम्हें देखकर ऐसा लगता था जैसे तुम्हारे दिल का आंगन बहुत बेदर्दी से उजाड़ दिया गया हो। तब क्या हुआ था तुम्हें? मेरी जान से प्यारा रिश्ता मुझसे बिछड़ गया था। उनके गम ने मेरी ये हालत कर दी थी। उसका लहजा खुद ब खुद ही संजीदगी में ढल गया कि अनजाने में गज़ल उसके मंदिमल होते ज़ख्मों को फिर से कुरेद कर उसे अजियत से दो चार कर चुकी थी। कौन था? कोई नहीं, वो बताने से साफ इनकारी हुआ, जिस पर गज़ल ने भी कुरेद ना की। पिछली मुलाकातों की निस्बत अब की बार तुम अपनी शख्सियत से बहुत अलग और मुख्तलिफ लग रहे हो। सकता है अब की बार आपके देखने का अंदाज़ बदल गया हो। उदासी के शिकंजे से निकलते नॉर्मल अंदाज में बोला। तुम्हारा नाम जान सकती हूँ? आज तजस्सुस के हाथों मारी ही गई, वरना कब कभी किसी की ज़ात में ऐसी दिलचस्पी ली थी। नाम में क्या रखा है? सही कहा तुमने कि नाम में क्या रखा है। नाम तो महज इंसान की शिनाख्त के लिए होते हैं। शायद मुझे ये सवाल करना ही नहीं चाहिए था, क्योंकि अब हम दोनों एक दूसरे को बगैर नामों के भी बआसानी पहचान सकते हैं कि तुम मेरे ख़रीदार हो और मैं बिकाऊ माल। तंजिया मुस्कुराहट उसके होंठों पर उभरी। इतनी तल्ख क्यों है? कहाँ फंसने चले हो साहब? क्या पहली बार किसी तवाइफ से पाला पड़ा है? ये लहजे की तल्खी मुझ जैसी हर तवाइफ की घुट्टी में शामिल होती है। मैं ऐसी ही हूँ, बर्दाश्त नहीं कर पाओगे मुझे। इसीलिए कह रही हूँ, महल सराय की किसी और चिड़िया को दिल बहलाने के लिए दबोच लो। मैं ऐसी ही हूँ, मुझे सीधी ज़ुबान में बात नहीं करनी आती। जल्द उकता जाओगे। ये बात जानते हुए भी कि उस लड़के से पीछे छुड़ाना अब मुश्किल है, फिर भी उसे नई राह दिखाई। चले, मेरी बर्दाश्त का इम्तिहान ही सही, देखते हैं क्या होता है। वैसे अब आपका पीछा तो मैं छोड़ने वाला हूँ नहीं।
इलियोन की बात पर गज़ल बेपरवाही से कंधे उचका गई, जैसे कह रही हो, चलो अब तुम खुद ही गलाजत में गिरना चाहते हो तो मैं क्या कर सकती हूँ। फिर यूं ही घूमते फिरते उससे बातें करते गज़ल काफ़ी हद तक नॉर्मल हो चुकी थी। उसने पहली बार इलियोन की तबीयत पर गौर किया। उसे वो काफ़ी हद तक सुलझा हुआ लग रहा था। आज भी कई बार दोनों को तन्हाई के मौके मिले, मगर उस तन्हाई में भी वो उससे बहुत एहतराम से पेश आता रहा। इस बात पर गज़ल की सोच उसके हवाले से बदलती जा रही थी। उसे इस बात पर अफसोस भी हुआ कि अनजाने में वो उसे अपने लफ्ज़ों से कितनी अजियत पहुंचा चुकी थी। यूं ही उसके साथ घूम फिरकर उनका आज का दिन इख्तिताम पजीर हुआ। रात की स्याही में वो चौक में उतरी और एक आखिरी नज़र उस पर डाले अपनी मंजिल की तरफ चल दी। दूसरी जानिब वो भी उसके हमकदम हो चुका था। मुझे यहाँ कोई खौफ ख़तरा नहीं, मैं चली जाऊँगी, तुम जाओ। आपकी बहादुरी पर मुझे कोई शक नहीं, लेकिन मैं अपने दिल का क्या करूँ जो मुझे ये कह रहा है कि आपको अपनी निगरानी में बाहिफाजत आपके महल सराय तक छोड़ कर आऊँ। नाक की सीध में चलता जा रहा था, मगर गज़ल के कदमों में सुस्ती दर आई। वो होंठ भींच कर रह गई। उसने हैरत से उसकी चौड़ी पुश्त को देखा। पहली बार ऐसा हुआ था कि कोई मर्द उसे वापस छोड़ने जा रहा था, वरना तो मर्द उन्हें साथ लेकर जाते और चौक में ही छोड़ जाते। अगला दिन एक नया आगाज़ लिए उसका मुंतज़िर था। इस वक्त वो दोनों कॉफ़ी शॉप में मौजूद कॉफ़ी से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे। तुम वाहिद मर्द हो जिसे मैं अब तक समझ नहीं पाई। उलझी हुई गुत्थी हो तुम, जिसे मैं सुलझाने की कोशिश में मज़ीद उलझ जाती हूँ। कॉफ़ी का गहरा सिप लिए गोया हुई। उसकी नज़रें मुसलसल मिरर वाल से बाहर भटक रही थी। मतलब यह कि तुम जो हो वो दिखते नहीं और जो नहीं हो वो बनने की कोशिश कर रहे हो। बहुत पुरस्कार शख्सियत के हामिल शख्स हो। मैं फिर भी आपकी बात का मतलब नहीं समझा। चेहरे पर नकाब चढ़ाए बैठे हो तुम। वाज़ेह बात पर एक पल को वाकई ही उसका रंग मुतगैर हुआ। इससे पहले कि गज़ल इस बात का नोटिस लेती, वो जल्दी अपनी कैफियत पर काबू पाते कॉफ़ी का मग होंठों से लगा गया। चेहरे पर नकाब तो आप भी चढ़ाए बैठी हैं। जो हैं वो दिखती नहीं और जो नहीं हैं वो दिखती हैं। एक पल में ही उसे घेर लिया। मैं मुनाफिक नहीं हूँ जो चेहरे पर नकाब चढ़ाऊँगी। जो हूँ सबके सामने हूँ। पूरी दुनिया मेरे बारे में जानती है। हाँ, दुनिया आपकी अब की पहचान जानती है। दुनिया वो नहीं जानती जो आपकी असल पहचान है। इस बात पर वो चौंक कर उसकी सिमत शक्की नज़रों से देखने लगी। मुझे ऐसा क्यों लगता है जैसे तुम मेरे बारे में बहुत कुछ जानते हो। बहुत कुछ जानने का दावा मैं नहीं करता, बस आंखों में लिखी तहरीरों को पढ़ने का हुनर रखता हूँ। कंधे उचकाए बड़े स्वभाव से बोलते, दोनों बाजू टेबल की सतह पर टिकाते, वो आगे को झुककर बैठा और बड़ी फुर्सत से उसकी पुरहज़ी आंखों में झांकते उसकी नज़रों को अपनी नज़रों की सहर अंगेज़ी में जकड़ गया। ये आपकी जो आंखें हैं ना, ये मेरे लिए एक खुली किताब की मानिंद है, जिसका इंतसाब उस मर्द के नाम है जो आपके दिल का मकीन बना बैठा है। उस किताब के उन्वानात में गम, हिजर फ़राक की तहरीरें रकम है। मैं उस किताब का पन्ना जहाँ से भी पलटूंगा, आप मुझ पर खुलती चली जाएंगी। लफ्ज़ों का सहर जगाते उसकी जहनी रो को भटकाने लगा। ये बात तो जान चुका था कि नफ्सियाती तौर पर सोचने समझने की सलाहियत से कुछ कमज़ोर हो चुकी है, जिसकी कमज़ोरी उसकी मोहब्बत है, जिस बिना पर उसकी सोचों को अपने काबू में करना उसके लिए मुश्किल नहीं है। जिस तरह इश्क और मुश्क छुपाए नहीं छुपते, इसी तरह जहाँ मोहब्बत का जिक्र होता है, वहाँ आपकी आंखों की बेकरारी भी मुझसे छुप नहीं पाती। इन आंखों में किसी का हिजर समा चुका है, और वो कौन है ये मैं नहीं जानता, लेकिन जानने का ख्वाहिशमंद हूँ। हाथ में लर्जता कप उसने टेबल पर रखा। उसकी हालत गैर हुई। पल भर में ही दिल अनजाने खौफ के ज़ेरे असर आया, और ये खौफ किस बात का था वो खुद भी नहीं जानती थी। आपकी आंखों के बदलते तासुरात मुझ पर आपके दिल की हालत जाहिर कर रहे हैं। इतनी मुताबकत, ऐसा दावा तो बस एक शख्स ही कर सकता है, और वो मुंसिफ शाह है। तो फिर ये कैसे और क्यों कर इतने दावे कर रहा था? खौफजदा हो रही हैं ना मुझसे, मुझ पर खुलने से डर रही हैं। उसके चेहरे के बदलते तासुरात को जांचता उसे जानबूझकर अजियत से दो चार करने लगा। आप किसी गम के शिकंजे में जकड़ी हैं। उसकी रूह पर लगे जख्मों को मुसलसल कुरेद रहा था, जिनसे दर्द की टीस उठ रही थी। मोहब्बत में नाकामी मिली है ना आपको? उसे बोलने का मौका दिए बगैर सवाल पर सवाल किए जा रहा था। उसके चेहरे का मुतगैर होता रंग इलियोन की नज़रों से पोशीदा ना रह सका। किसी को बहुत टूट कर चाहा है आपने, है ना? ऐसा ही। गज़ल को लगा जैसे वो उसकी सोचों को अपने कंट्रोल में कर रहा हो और अपनी मर्जी के जवाब तलब करना चाहता है। ऐसा कुछ नहीं है। वो मुश्किल उसकी आंखों के सहर से बचती वो संभली। एकदम से दिमाग की नस में शदीद दर्द उठने लगा। वो सर हाथों में गिराए अपनी बिगड़ी हालत पर काबू पाने की कोशिश करने लगी। तुम्हारे सब अंदाजे झूठे हैं। आंखें सब बता देती हैं। आंखें झूठ भी तो बोलती हैं। जिनके दिल साफ हो उनकी आंखें कभी झूठ नहीं बोलती। जो दिल अल्लाह की याद से गाफिल हो जाए, फिर वो कहाँ साफ रहता है साहब। वो दिल नहीं, कूड़े की रूड़ी बन जाता है,
जहाँ सिर्फ कचरा ही जमा होता रहता है और बदबू पैदा करता रहता है। जिस दलदल में मैं फंसी हूँ उसने मेरे दिल, मेरे जिस्म को स्याह कर डाला है। इसी बात का गम है, मुझे अंदर तक मार रहा है। इलियोन ने एक नज़र उस पर डाली जो उसे सदियों की थकी हारी लगी। टिश्यू से अपने आंखों की नमी साफ करते उसे देखने लगी। अगर मेरे सब्र का इम्तहान ले लिया हो तो एक एहसान करो मुझ पर। मेरी तबीयत आज कुछ ठीक नहीं, मैं मज़ीद तुम्हारे साथ कहीं घूमने फिरने नहीं जा सकती। मुझे महल सराय छोड़ाओ। बात किए उठ खड़ी हुई और उसका इंतज़ार किए बगैर इंट्रेस डोर की तरफ चल दी। उसकी कैफियत समझते इलियोन भी टेबल पर बिल रखते उठ खड़ा हुआ। खामोशी की चादर दोनों को अपनी लपेट में ले चुकी थी। दोनों अपने अपने खोल में सिमट गए। आज सूरज ने कितने दिनों के बाद अपना मुख दिखलाया था। अब दिन ब दिन सर्दी का जोर टूटने लगा था। वो नहा धोकर महल सराय की छत पर धूप सेकने आई। गैर इरादी तौर पर वो छत की मुंडेर के पास आ खड़ी हुई। चौक में लगी रौनक आज भी अरूज पर थी। उसकी नज़रें उसी मुकाम पर टिकी थी जहाँ मुंसिफ शाह अपनी नज़रों में रहम की भीख लिए उसे देख रहा था। आज कितने दिनों बाद वो उसे याद आ रहा था। 2 दिन, 1 हफ्ता या 1 महीना बाद, पता नहीं। शायद वो उसे एक पल भी भूल नहीं पाई थी, तो याद ना आने की क्या बात हुई। मेरी ज़िंदगी हर रोज़ एक नए मोड़ पर आ खड़ी होती है और उस नए मोड़ पर हर वक्त तुम मेरे साथ रहते हो। मुझे समझ नहीं आती तुम्हारी इस संगदिली पर मैं तुमसे नफ़रत करूं या मोहब्बत। बहुत बड़ी गलती हुई मुझसे, बहुत बड़ी गलती, जो मैं तुम जैसे जालिम शख्स से उम्मीदें वाबस्ता कर बैठी हूँ। महरू ठीक कहती है, मुझे तुम्हें यहाँ का रास्ता दिखाना ही नहीं चाहिए था। जिस मुकाम पर हम मिलें तुम्हें वहीं छोड़ आती तो यह दिल आज तुम्हारे इंतज़ार में तड़प ना रहा होता। आज दिल की दिल से तकरार जारी थी कि चौंक उठी। उसने बगौर चौक में देखा जहाँ मुंसिफ शाह की जगह वो लड़का खड़ा उसी की जानिब मतवज्जा उसे ही देख रहा था। हर बार ये हमारे बीच हायल हो जाता है, इसे मुझ तक आने ही नहीं देता। काश मुंसिफ शाह, जिस तरह ये रोज़ चला आता है, कभी तुम भी ऐसे ही मेरे लिए चले आया करो। काश। दिल के इस तराब से घबराए खुद से बड़बड़ाई और एक पल भी ज़ाया किए बगैर मुंडेर से हटते उसकी नज़रों से ओझल हुई। कल सुबह उसे वापस इस्लामाबाद चले जाना था, इसीलिए आज का सारा दिन उसने गज़ल के साथ ही गुजारा था। रात के 12 बजे गाड़ी चौक में रुकी। वो अपना सामान लिए बाहर निकली जो इलियोन ने ही जिद करके उसे दिलवाया था। अब वो काफ़ी हद तक उसके साथ पुरसकून रहने लगी थी, क्योंकि उन बातों का तज़किरा करना छोड़ चुका था जिससे उसकी हालत गैर होती। आए आपको छोड़ाऊँ? शुक्र साहब, तुम जाओ, मैं चली जाऊंगी। ये मेरा इलाका है, यहाँ मुझे किसी किस्म का कोई खौफ, कोई ख़तरा नहीं। महल सराय आपकी महफिल कब सजती है? इलियोन ने रोशनियों से सजे इलाके को देखते कुछ सोचकर पूछा। क्यों? मेरा मुजरा मन को भा गया जो फिर से देखने के लिए आंखें ललचाने लगीं। गज़ल ने भवें सुकेड़कर अजीब से अंदाज में पूछा कि इलियोन के माथे पर नागवार बल पड़ गए। आज फिर सारा दिन गज़ल के तंज और उसके सब्र का ही खेल चलता रहा था। वो उसकी पल पल बदलती कैफियत को समझते उसके रवैये को नोट करता रहा। ऐसी भी कोई ख़ास बात नहीं थी आपके रक्स में कि दोबारा देखने को मन करे और आंखें ललचाएं। बगैर लगी लिपटी रखे मुनासिब लफ्ज़ों का चुनाव करते कहा गया। इस बात पर गज़ल को मानना ही पड़ा कि लफ्ज़ों का चुनाव बहुत सोच समझ कर करता है। बोलने में एहतियात पसंद है, बल्कि आज की मुलाकात में ये बात उस पर वाज़ेह हुई थी कि वो हर काम में ही एहतियात पसंद है। तो फिर पूछ क्यों रहे हो? वैसे ही, अगली बार आऊँगा तो बता दूँगा। जवाब देते ही उसके हाथों से ज़बरदस्ती शॉपिंग बैग्स पकड़े और आगे आगे चलने लगा। उसकी फिर से आने वाली बात उसे कोफ्त में मुब्तला कर गई। तुम फिर से आओगे? ज़िंदगी रही तो ज़रूर। अगर मुझे वक्त मिला तो अगले हफ्ते शायद आऊँ। मेरा इंतज़ार कीजिएगा। उसे इंतज़ार की डोरी थमाए कहने लगा। फरीद ने पलंग पर शॉपिंग बैग रखे और पलट कर जाने लगा कि गज़ल गले से दुपट्टा उतारकर साइड पर रखते फरीद को पुकार बैठी। वो जो उसे और इलियोन को महल सराय की जानिब आते देखकर खुद ही उनके पास चला आया था और इलियोन से सामान लिए गज़ल के साथ महल सराय आ गया। सुन फरीद। जी। वो पलटा मगर नज़रें हमेशा की तरह झुकी रही। मस्तानी का मालूम किया कहाँ मरी पड़ी है? महारानी जब दिल करता है आ जाती है, जब दिल करता है गायब हो जाती है। उसे मेरा पैगाम दो कि मैं बुला रही हूँ, जल्द अज जल्द महल सराय वापस आए। फरीद को ये ना कह सकी कि उस कमबख्त मारी से दिल उदास हो गया है, उसे देखना चाहती है, मिलना चाहती है। आज मैं उनके इलाके आपका पैगाम लेकर गया था। वहाँ जाने पर मालूम हुआ कि मस्तानी का रोड एक्सीडेंट हुआ है, कुछ दिनों से चारपाई पर पड़ी है। फरीद के जवाब पर अपने खुले बालों को जूड़े की शक्ल देते उसके हाथ थम गए। कहीं ज़्यादा ज़ख्मी तो नहीं हो गई? बचबचा हो गया ना? उसका लहजा फ़िक्रमंद हुआ। सर और टांग ज़ख्मी हुई है। कमबख्त मारी जिस तरह उसकी ज़ुबान कैंची की तरह चलती है ना, अकल उसकी ज़रा नहीं चलती। बीच सड़क पर कमर मटकाते हुए ठुमक ठुमक कर चल रही होगी और गाड़ी चलाते किसी ठरकी अंधे का दिल उसके ठुमके पर अटक गया होगा, इसीलिए गाड़ी ठोकती होगी उसे। तफक्कुर और गुस्से के मिले जुले अंदाज में बोलते एक हाथ माथे पर तो दूसरा कमर पर टिका गई। पुरसकून मूड फिर से बिगड़ गया।
मुझे एक से बढ़कर एक ही निकम्मा निखट्टू टकरता है, जिन पर बस लुटाते जाओ, बचाओ कुछ ना। पिछले कुछ महीनों से मेरे हाथ एक थैला नहीं बचता कि दरगाह जाकर 100-200 की न्याज ही बांट आऊं। होले से बड़बड़ाते पलंग पर पड़े पर्स की जाने बढ़ी और उसमें से पैसे निकाल कर गिने, मगर पैसे कम थे। फिर अलमारी की जाने बढ़ी और गले में पहनी गई डोरी के साथ लटकती चाबी से अलमारी का ताला खोलकर उसमें से बच्चियों के लिए जोड़ जोड़ कर जमा की गई रकम में से कुछ पैसे निकाले। अलमारी लॉक करते वापस उसकी जाने बढ़ी। ये कुछ पैसे हैं, मसानी को दे आना, कहना अपना दवाई दारू ले ले, और जब उससे मिलने जाए तो कुछ फल फ्रूट याद से ले जाना। जानता है ना फल फ्रूट की कितनी दुश्मन है। साथ में उसे यह भी बता देना कि मुझे वक्त मिला तो मैं चक्कर लगाऊंगी उसकी तरफ। जैसा आप कहें, पर एक बात कहूँ। उसके हाथ से रकम लेकर गिनते फरीद ने इजाज़त तलब करते एक नज़र गज़ल पर डाली, जो अब अपने पर्स पर झुकी पर्स की जिप बंद कर रही थी। हाँ बोल। वो जगह इस लायक नहीं कि आप वहाँ जाएं। क्यों रे? हिजड़ा खाना इस रंडी खाने से ज़्यादा नापाक और गलीज़ है क्या? वहाँ भी ये सब होने लगा भला? वहाँ की फ़िज़ा भी गिलाज़त आलूद हो गई क्या? वो तंजिया मुस्कुराहट लिए बोली। नहीं, मस्तानी ने ही कहा था कि आपको यहाँ ना आने दूँ। उसी ने मना किया था कि अगर आप ज़िद भी करें तब भी ना आने दूँ, क्योंकि वो कह रही थी शायद वो कुछ दिनों तक अपने गांव वापस चली जाएगी। जब तक उसकी टांग ठीक नहीं हो जाती वो महल सिराए नहीं आएगी और ना ही अपने इलाके रुकेगी। गज़ल की तैवरी चढ़ी। वो सीधी खड़ी हुई। उसे लगा जैसे फरीद उसे टाल रहा हो। मुझे किसी की सलाह की ज़रूरत नहीं, तुम बस वो करो जो तुझे बोला है। मेरा उससे मिलने को दिल किया तो वो भी मुझे अपने इलाके से नहीं रोक सकती। जी। वो ताबेदारी से सर हिलाते खामोश हो गया कि गज़ल के आगे किसकी चलती थी। वो खामोशी से जाने के लिए मुड़ा के बात सुन। उसे फिर से रुकना पड़ा। जी। ये क्या जंगली सुअर की तरह दाढ़ी मूछें बढ़ा रखी हैं? हुलिया ठीक कर अपना। बच्चियों की तरह तुझे भी एक एक बात पर टोकना पड़ता है। तुम छोटे नहीं, अब बड़े हो चुके हो। अपना ध्यान खुद रखा करो। अच्छी खासी प्यारी सूरत का नाश मारे रखते हो। गज़ल पलंग पर बैठते हुए पैरों से खुस्सा उतारने लगी। वो कई दिनों से फरीद की ये लापरवाही देख रही थी, मगर कुछ कह ना सकी। लेकिन आज मौका मिल ही गया था उसको डांट फिटकार करने का। फरीद की पल भर की एहतराम भरी नज़र गज़ल की जानिब उठी। उसके होंठों के किनारे एक पल को मुस्काए, मगर बड़ी हुई दाढ़ी मूछें उसकी मुस्कान को जाहिर ना कर सकी। चल जा, हुलिया ठीक रखा कर अपना। और सुन, कल मुझे ज़रा उस्ताद जी के घर लेकर जाना है तूने। उसकी बात पर फरीद मस्बत जवाब देते चला गया और उसी वक्त मेहरू भी चली आई। खबर मिल गई कि मैं आ गई हूँ। जी आपा। कहाँ थी तू? गज़ल ने एक नज़र उस पर डालकर अगला सवाल किया। ऊपर छत पर। ऊपर क्या करने गई थी? गज़ल की तैवरी चढ़ी। मेहरू ज़ुबान दांतों तले दबा गई कि बेध्यानी में सच जो मुँह से निकल गया था। 20 दफ़ा तुझे कहा है इन धंधा करती लड़कियों से दूर रहा कर। खानम की शह पर ऊपर बैठी न जाने क्या क्या करती रहती हैं, और तू है कि बड़े मज़े से बता रही है ऊपर थी। किसी दिन तू मुझसे ऐसा पिटेगी कि तेरी जहन्नुम में जलती माँ भी तड़प उठे। हाथ में पकड़े खुस्से से इस अंदाज से तनबीह की जैसे अभी उसकी ठुकाई कर देगी। वो आखिरी घुरी मेहरू को डालकर खुस्सा नीचे पटक गई। आपा यकीन कीजिए, मैं ऊपर नहीं जाती। बस वो फ़र्खी ने बुलवाया था, उसकी तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, उसे बुखार था, उसके पास चली गई। अपनी हमदर्दी और नरम दिली के हाथों मजबूर थी वो। अच्छा ठीक है, मगर आइंदा एहतियात करना। अगर उसे तुमसे कोई काम हो तो उसे नीचे ही बुला लिया कर। जी आपा। खानम ने उसको दवा लाकर दी? नहीं आपा, बुखार की शिद्दत से तप रही थी। खानम भी उससे लापरवाही बरत रही हैं, तो मैंने फरीद से कहकर बुखार की दवा मंगवा ली। अच्छा किया तूने। जाती हूँ थोड़ी देर तक उसके पास। वो बाजू ऊपर ले जाकर एक भरपूर अंगड़ाई लेते हुए बोली कि थकन से उसका अंग अंग अकड़ रहा था। आपा खाना लाऊं? नहीं, खा कर आई हूँ। तो ये बैग संभाले, इनमें बच्चियों के लिए कुछ नए कपड़े हैं और इस बैग में अब्दुल हादी की कुछ चीज़ें हैं। इन्हें बहुत ही एहतियात से संभाल कर रख। ये चीज़ें लेकर जाऊँगी तो देखना खुश हो जाएगा। पुरमुसरत अंदाज में बोलते नंगे पाँव सिंघार मेज़ के सामने जा खड़ी हुई और हल्की फुल्की पहनी गई ज्वेलरी उतारने लगी। आपा क्या बात है, यहाँ से तो आप गुस्से में गई थी और अब बहुत पुरसकून लग रही हैं। उसको यूँ एकदम से पुरसकून देख कर पूछे बगैर ना रह सकी, जिस पर पल भर को वो भी ठिठक कर रुक गई। उसने अपने दिल को टटोल कर देखा, फिर भी दिल के सुकून की वजह नहीं जान पाई। सारा दिन तो तल्ख बातों से उस बेचारे के साथ साथ अपना भी खून जलाती रही थी। अब क्या हुआ? उसकी कोफ्त बेचैनी को करार मिल गया था। बताएं ना आपा। मेहरू जानने के लिए बजीद हुई। मालूम नहीं। उलझा बिखरा सा जवाब उसे फिर से किसी उलझन में जकड़ गया। फिर भी कोई तो वजह होगी। वजह? वह अपनी उसी कैफियत में आईने के सामने आ खड़ी हुई। वजह तो मुझे भी नहीं मालूम। लगता है पिछले कुछ दिनों से जैसे मैं फिर से उस नफ्सियाती बीमारी के शिकंजे में जकड़ी गई हूँ। उसने अपनी बीमारी बाइपोलर डिसऑर्डर का जिक्र किया, जिसमें इंसान एक ही पल में गमगीन उदास हो जाता था, दूसरे ही पल पुरसकून और खुश। इसमें इंसान की तबीयत में चिड़चिड़ापन, बिला वजह बगैर किसी बात के गुस्सा,
طبیعت میں در آتا۔ آج بھی تو بغیر کسی بات کے مہرو بیچاری کو ڈانٹ کر رکھ دیا تھا۔ مجھے لگتا ہے کہ مجھے پھر سے علاج کے لیے ڈاکٹر کے پاس جانا پڑے گا، اپنے چہرے کو انگلیوں کی پوروں سے چھوتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ اس بار گئی تو اسے کہوں گی کہ مجھے بالکل ٹھیک کر دے۔ میں اپنی اس پل پل بدلتی خوشی، غمی، اداسی والی کیفیت سے عاجز آ چکی ہوں۔ اس کیفیت سے باہر نکلنا چاہتی ہوں، سکون چاہتی ہوں۔ آپا، آپ دھیان سے دوا بھی تو نہیں لیتی۔ جب دل بھر جاتا ہے تو دوائیوں کو کوڑے دان کی نظر کر دیتی ہیں، کیونکہ مجھے لگتا ہے میرا علاج ان دوائیوں سے نہیں ہوگا۔ یہ علاج تو اسی کے پاس ہے نا جس نے میری یہ حالت کر دی ہے۔ اس کی مبہم بات پر مہرو ہونٹ بھینچ کر رہ گئی۔ وہ تو سمجھی تھی کہ غزل سنبھل چکی ہے، مگر وہ آج پھر سے اسی دوراہے پر کھڑی اسی کی منتظر نظر آ رہی تھی۔ اسی لیے میں دوائیاں ضائع کر دیتی ہوں، لیکن اس بار ایسا کچھ نہیں کروں گی، پورا علاج کرواؤں گی۔ اپنی کیفیت سے نکلتے آئینے میں نظر آتے مہرو کے عکس کی جانب متوجہ ہوئی، جو ساری چیزیں سمیٹ کر اب اس کا شب خوابی کا لباس نکال کر پلنگ پر رکھتے اپنی کتابیں اٹھانے لگی جو غزل سے منگوائی تھیں۔ آپ کو کچھ چاہیے تو نہیں؟ ہاں جانتی ہوں، اب کتابیں ہاتھ لگ گئی ہیں نا، بس کسی طرح بستر سنبھالنے کی پڑ گئی، اسی لیے جان چھڑا رہی ہے۔ غزل کی بات پر مہرو مدھم سا مسکراتی، جس کے ہاتھ میں چند نامور شعراء کے شاعری کے مجموعے موجود تھے جن سے وہ اپنی محفل کو چار چاند لگا دیتی۔ نہیں آپا، ایسی کوئی بات نہیں، آپ کو کوئی کام تھا تو بتا دیں۔ کوئی کام نہیں، جا تو اور ذرا جلدی سو جانا، کہیں ایسا نہ ہو کہ ساری رات انہیں ہی لیے بیٹھی رہے۔ نہیں آپا، جلدی سو جاؤں گی کہ آج تو کوئی محفل بھی نہیں ہے۔ شکر ہے، میں بھی دن بھر کی تھکی ہوں، آج سکون کی نیند لوں گی۔ اور سن، چاہتے ہوئے ذرا ریشما کو بھیج دینا، میری ٹانگیں دبا دے، درد کر رہی ہیں۔ ارے آپا، میں دبا دیتی ہوں، بلکہ پیروں پر تیل کی مالش کر دیتی ہوں، ساری تھکن اتر جائے گی۔ نہیں تو جا کر آرام کر، ریشما اسی کام کے لیے ہے، اسے ہی بھیج۔ جی بھیج دیتی ہوں۔ اور آپا، وہ فرید بتا رہا تھا کہ مستانی اب شاید محل سرائے نہیں آئے گی کیونکہ اس کا… ہاں جانتی ہوں، ٹانگ تڑوائے بیٹھی ہے کم بخت ماری۔ مہرو خاموش ہو گئی کہ فرید کی سروس فاسٹ نکلی تھی، جو وہ اسے پہلے ہی بتا چکا تھا۔ چل جاؤ، ریشما کو بھیج دے، تب تک میں کپڑے بدل لوں۔ غزل سر جھٹک کر بولتے پلنگ سے اپنا شب خوابی کا لباس اٹھاتے واش روم چلی گئی اور مہرو کتابیں لیے اپنے کمرے کو۔ ماں پر ایک نظر ڈالے الیون پھر سے باپ کی جانب متوجہ ہو گیا۔ وہ ان کے جواب کا منتظر تھا۔ تم گھر سے کچھ زیادہ ہی فرار رہنے لگے ہو، الیون کو مشکوک نظروں سے دیکھتے ہوئے گویا ہوئے۔ کب بابا؟ کام کے سلسلے میں ہی تو جاتا ہوں۔ اس بار تو فاروق نے ہی گھومنے پھرنے کا پلان ترتیب دے دیا ہے، بہت انسسٹ کر رہا تھا۔ اسے نہیں یاد پڑتا کہ کبھی اس نے یوں جھوٹ پر جھوٹ بولے ہوں، مگر اب وہ جھوٹ بھی بولنے لگا تھا اور گھر سے فرار کے راستے تلاشتے بہانے بھی گھڑنے لگا تھا۔ اب اسے گھر والوں کو دھوکہ دے کر دکھ نہیں ہوتا تھا۔ ابھی بھی لاہور جانے کا ایک سوچا گیا پلان وہ رضا شاہ کے سامنے رکھ چکا تھا، جس پر وہ کچھ برہم سے ہوئے۔ یہ ٹور چھوڑو اور میرے ساتھ آفس کا کام سنبھالو، بعد میں چلے جانا۔ کراچی والی انڈسٹری کا کام بھی اختتام کو پہنچنے والا ہے، اسی ہفتہ کا کوئی دن ڈیسائیڈ کر لو کہ وزٹ کے لیے جانا ہے۔ وہ صاف انکاری ہوئے، مگر کراچی کی بات پر الیون کے دماغ میں کلک ہوا۔ اسے تو بس گھر سے کچھ دنوں کے لیے فرار چاہیے تھا، چاہے ٹور کے بہانے یا پھر اب کام کے سلسلے میں ہی صحیح۔ اسے کام بنتا ہوا ہی معلوم ہو رہا تھا۔ ٹھیک ہے، جیسا آپ کہیں، وہ پرسوچ انداز میں بولا، مگر اگلے ہی پل نئی بات بھی اس کی زبان پر تھی۔ بابا، کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ وزٹ کے لیے میں چلا جاؤں، آپ یہاں کا کام سنبھال لیں؟ کہاں آپ اتنا لمبا سفر کر کے جائیں گے؟ اور پھر اگر میں اور آپ وہاں سٹے کرتے ہیں تو یہاں گھر اور آفس کون دیکھے گا؟ رضا شاہ نے ناک پر دھری اینک درست کرتے الیون کو دیکھا۔ وہ اپنی جگہ چور سا بننے لگا، جیسے اس کی باتوں کا ہیر پھیر ظاہر نہ ہو جائے۔ ویسے بات تو ٹھیک ہے تمہاری، میرا اس طرف دھیان کیوں نہیں گیا؟ خیر ایسا کر لو، میں کچھ دن شانزل کو ساتھ آفس لے جایا کروں گا۔ رضا شاہ کے مثبت جواب پر وہ دل میں شکر گزار ہوا کہ انہوں نے مزید کچھ پوچھ پڑتال نہیں کی۔ کب تک واپس آؤ گے؟ کب سے چپ بیٹھی باپ بیٹے کی تکرار سنتی فضا بیگم کی آواز نے الیون کو متوجہ کیا۔ شاید ایک ہفتہ لگ جائے، الیون نے اپنے پلان کے مطابق بتایا۔ اس بار وہ اسے کچھ دنوں کے لیے ساتھ رکھنا چاہتا تھا، سارا وقت اس کے ساتھ گزار کر اسے جانچنا، اسے پرکھنا چاہتا تھا۔ یہ آیا اس کے دل میں ہے کیا؟ الیون، کل مینیجر کا فون آیا تھا۔ اچانک سے رضا شاہ کو کچھ یاد آیا کہ فضا بیگم کے بولنے سے پہلے ہی بول اٹھے۔ کیوں بابا، خیریت؟ ہاں، بتا رہا تھا کہ تمہارے اکاؤنٹ سے ہر ہفتے 2 ہفتے بعد کافی بھاری اماؤنٹ نکل رہی ہے، تمہارا اکاؤنٹ خالی ہونے والا ہے۔ باپ کے یوں دیکھنے پر الیون ایک پل کو تو کنفیوز ہوا کہ کیا جواب دے، مگر جلد ہی اس کنفیوژن سے نکل آیا۔ وہ بات دراصل یہ ہے کہ لالا نے کچھ اماؤنٹ مختلف چیریٹی ہومز میں مختص کی ہوئی تھی، تو وہی ڈونیٹ کر رہا ہوں۔ لالا کے بعد میرا اس کام کی طرف دھیان ہی نہیں گیا، جب یاد آیا تو پھر ضرورت مند لوگوں کو ان کا حصہ دے دیا۔ ابھی کچھ دارالامان رہتے ہیں جہاں ابھی تک لالا کی لگائی گئی مختص رقم نہیں بھیجی گئی۔ الیون ندامت سے نظریں چرا گیا تو فضا بیگم کا دل احمد کے ذکر پر غمگین ہونے لگا۔
کیوں نہیں پہنچائی گئی رقم؟ فضا بیگم کو اس کی کوتاہی پر غصہ ہی تو آ گیا۔ وقت نہیں مل رہا تھا تو وہ چلا گیا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم اس کے کاموں پر اپنے کاموں کو ترجیح دینے لگ جاؤ۔ جہاں جہاں جو کام اس نے شروع کیے ہیں وہ سب ویسے ہی ہوتے رہیں گے۔ اگر کچھ زیادہ مصروف رہنے لگے ہو تو مجھے بتا دو، میں خود کر لوں گی۔ الیون اپنی ماں کا لہجہ سمجھ نہ پایا۔ انہیں اس پر غصہ آ رہا تھا یا اپنی بے بسی پر کہ ابھی تک منصف احمد کے ذکر پر ان کا من مچلنے لگتا۔ معذرت چاہتا ہوں مما، آئندہ ایسا نہیں ہوگا، بے فکر رہیں۔ کل کراچی جانے سے پہلے یہاں کے سب کام نپٹا دوں گا۔ مدھم لہجے میں تسلی دی اور باپ کی جانب متوجہ ہوا جو فون پر اپنی سیکریٹری کو الیون کے اکاؤنٹ میں رقم ٹرانسفر کروانے کا کہہ رہے تھے۔ وہ دائیں جانب چوک میں کھلتی کھڑکی کے پاس کھڑی تھی۔ کھڑکی کے پٹ سے سر ٹکائے، سینے پر بازو باندھے الیون کے بارے میں ہی سوچ رہی تھی کہ اس نے اگلے ہفتے آنے کا کہا تھا مگر وہ آیا ہی نہیں تھا۔ کیا مجھے اس کی آمد کا انتظار ہے؟ اس نے اپنے دل کو ٹٹولا جہاں دل مثبت جواب دے رہا تھا، لیکن کیوں؟ اور اس کیوں کا جواب اسے نہ مل سکا جس پر وہ جھنجھلا اٹھی۔ میں کیوں اسے اتنا سوچنے لگی ہوں؟ کیوں وہ میرے حواسوں پر سوار ہونے لگا ہے اتنا کہ مجھے خود کو سوچنے پر مجبور کرے؟ میرے دل کی اس سے کیسی مانوسیت ہے جو وہ مجھے اپنا اپنا سا لگتا ہے؟ میں نہیں جانتی کہ وہ کون ہے، پھر بھی زبان ہر بار اس کے سامنے کھل جاتی ہے۔ شاید وہ میرے من کو پڑھنے کا ہنر رکھتا ہے، اسی لیے۔ دل و دماغ کی تکرار ابھی جاری تھی کہ اسی وقت خانم کی آواز نے اس کی سوچوں میں خلل ڈالا۔ وہ ان کی جانب پلٹی جہاں خانم کے ساتھ ان کی دم چھلی ریشما بھی کھڑی تھی۔ خیریت خانم، آج کل آپ میرے کمرے کے بڑے چکر کاٹ رہی ہیں۔ کبھی آپ تو کبھی آپ کی خاص نوچیاں میرے لیے جوس لاتی ہیں تو کبھی میرے آرام کا بہت خیال رکھا جاتا ہے۔ کہیں اب مجھے رستے سے ہٹا کر میری جگہ کسی اور کو دینے کا ارادہ تو نہیں؟ خانم پر اپنی حیرت ظاہر کیے بغیر نہ رہ سکی۔ گزرتے دنوں کے ساتھ یہ حیرت زدہ تھی کہ کبھی اس کے لیے تازہ جوس آ رہا ہوتا تو کبھی تازہ پھل، کبھی خانم کی نوچیاں اس کے ہاتھوں پیروں کا مساج کرنے آ جاتی تو کبھی کچھ۔ وہ خانم کی یہ عنایات سمجھ نہ پائی۔ خانزادہ کی دفعہ بھی وہ دھیان رکھتی تھی مگر اب تو ایسے جیسے زمین و آسمان کو حیران کرنے پر تلی ہوں۔ نہ ہی اسے پیسوں کے لیے تنگ کیا اور نہ ہی رقص کی محفل کروائی، بلکہ جس دن اس کے رقص کی باری تھی اس دن خانم نے اسے رقص کرنے سے صاف منع کر دیا کہ وہ اب رقص نہیں کرے گی۔ وہ الیون کی طرف سے ملنے والی عنایات کو خانم کی عنایات سمجھ رہی تھی۔ ارے نہیں میری چندہ، مجھ پر خاک پڑے جو میں ایسا سوچوں۔ تو بس تو ہے، تیرے جیسا کوئی نہیں۔ اب میں تمہارے کمرے کے چکر نہ کاٹوں تو اور کس کے کاٹوں؟ اور رہی بات تمہارے آرام، تمہارے کھانے پینے کا دھیان رکھنے کی، تو میری جان، خانم نے محبت سے اس کی ٹھوڑی کو پکڑا، تم خود تو اپنا دھیان رکھتی نہیں ہو، بس ارد گرد لگائے جمگٹے کے لیے خود کو رول رہی ہو، سب کمایا گیا انہی پر نچھاور کر دیتی ہو۔ دیکھو وقت سے پہلے بالوں میں چاندنی اترنے لگی ہے اور آنکھوں کے گرد سیاہ حلقوں کے ساتھ یہ چھوٹی چھوٹی لائنیں دیکھو۔ چلو میک اپ جیسی مصنوعی سہاروں سے یہ چیزیں چھپ جاتی ہیں مگر ویسے بھی تو اپنا خیال رکھنا چاہیے نا۔ آج تو ایسے جیسے خانم نے گڑ کی چاشنی پی لی ہو۔ لہجے میں کیسے مٹھاس تھی کہ غزل کو غش آنے لگا۔ خانم، میرا دماغ پلپلا کرنے کی ضرورت نہیں، مطلب کی بات کریں۔ بمشکل لہجے کی ناگواری پر قابو پا سکی۔ اس بار تو خانم کا ہاتھ جھٹکنے کی بھی غلطی نہ کی، بس نرمی سے ان کا ہاتھ تھوڑی سے ہٹا گئی۔ تمہارا طلبگار آیا ہے۔ خانم مطلب کی بات پر آئیں۔ غزل کے دل کی بے چینی پل بھر میں ہی ہوا ہوئی۔ میں تم سے بہت خوش ہوں جو تم نے میری بات کا مان رکھا۔ اب اسے تمہارے علاوہ کوئی دکھائی ہی نہیں دیتا۔ آج بھی آتے ہی اس کی آنکھیں تمہاری ہی تلاش میں بھٹکتی رہیں، بڑی بےتابی سے تمہارا انتظار کر رہا ہے۔ خانم کی بات پر وہ ہونٹ بھینچ کر رہ گئی۔ اس نے کچھ بھی تو نہیں کیا تھا، نہ ہی اپنی اداؤں کے جال میں پھنسایا، وہ تو پہلے ہی اس کے دام میں پھنسا بیٹھا تھا۔ مجھے مان رکھنا ہی تھا، خانم کی بات میری بچیوں کی عزت کی تھی۔ خیر آپ چلیں، میں آتی ہوں۔ خانم سے رخ موڑے باہر کھڑکی سے چوک میں دیکھنے لگی۔ 2 ہفتوں کی بات ہوئی ہے، خانم نے اس کی پشت کو دیکھ کر کہا۔ مہرو کو بھجوا دے، میری تیاری میں تھوڑی مدد کر دے۔ بغیر ان کی جانب دیکھے جواب دیا، جس پر خانم نے اپنے پیچھے کھڑی ریشما کو مہرو کو بلانے بھیجا اور خود اپنے کمرے میں چلی گئی۔ کچھ دیر بعد مہرو بھی آ چکی تھی اور اس کا سامان پیک کرنے لگی۔ میرے بعد بچیوں کا دھیان رکھنا اور کوئی مسئلہ ہوا تو فرید کو بتا دینا۔ آپا مستانی بھی یہاں نہیں، میں اکیلے کیسے رہوں گی یہاں؟ اس کے 2 ہفتوں کا جانے کا سن کر ہی مہرو کے چہرے پر خوف کے سائے لہرانے لگے۔ اگر غزل دیکھ لیتی تو شاید اس کا ڈر جان کر ہی رہتی۔ تو کچھ زیادہ ہی مستانی کی عادی نہیں ہو گئی؟ جب وہ نہیں تھی تب بھی تو اکیلے رہتی تھی نا۔ اب کیا مسئلہ ہو گیا ہے تجھے جو میرے جانے کا سنتے ہی تیرا خون خشک ہو گیا؟ ایسی تو کوئی بات نہیں، میں تو بس یوں ہی کہہ رہی تھی۔ اس سے کمر موڑے الماری میں منہ گھسا گئی کہ کہیں وہ اس کے چہرے سے جھلکتے خوف کو دیکھ ہی نہ لے۔ وہ بچیاں مجھے کچھ زیادہ ہی پریشان کرتی ہیں، مستانی کے قابو میں آ جاتی ہیں، مگر اب مجھے کسی خاطر میں ہی نہیں لاتی، اسی لیے پریشان ہو گئی ہوں۔
बच्चियां बात नहीं मानती तो हाथों का इस्तेमाल कर और ये आम औरतों की तरह छोटी छोटी बातों पर परेशान होना छोड़ दे। दिल मजबूत कर, क्योंकि तू कोई आम औरत नहीं बल्कि एक तवाइफ है, और तवाइफ बुज़दिलों जैसी ज़िंदगी नहीं जीती। एक रंडी पर यह कमज़ोरी जचती नहीं। दिल मजबूत कर और मुकाबला करना सीख, क्योंकि अब तेरा भी खानम के मद्दे मुकाबिल आने का वक्त हो चुका है। समझ गई? वो उसे आने वाले वक्त के लिए तैयार करने लगी, क्योंकि खानम की बढ़ती सफाकियत देख रही थी। आपा, मुझसे ये सब नहीं होगा। अलमारी से कपड़े निकाले बैग में रखने लगी। क्यों तुझसे नहीं होगा? आईने में से ही उसकी कमर को घूरा, जो बैग पर झुकी हुई कपड़े तय करके रख रही थी। आपा, मैं आप जितनी बहादुर नहीं हूँ और ना बन सकती हूँ। उसकी कम हिम्मती देखकर गज़ल आईने के सामने से हटते उसके पास आकर रुकी। मेरी तरफ देख। उसका रुख अपनी जानिब मोड़ते उसका चेहरा हाथों के प्याले में ले लिया। महरू ने एक नज़र उस पर डाली और नज़रें झुका गई कि कहीं वो उसकी आंखों में बसती वहशत देख ना ले। तुझे किसने कहा कि मैं बहादुर हूँ? महरू, मैं उस खाली ढोल की मानिंद हूँ जो बजता तो ज़ोर से है मगर अंदर से खाली होता है। उसकी तरफ झुकी बहुत ही मध्यम सरगोशियाना अंदाज में बोली कि कहीं कोई ये राज पा ही ना जाए। महरू, तेरी आपा एक बुज़दिल औरत है। अगले ही पल उसने महरू का नरम हाथ थाम कर दिल के मुकाम पर रख दिया। महरू, मेरे जिस्म में यह धड़कता गोश्त का लोथड़ा बहुत ही बुज़दिल है, तुझसे भी ज़्यादा। जानती है क्यों? क्योंकि मैं तुम लोगों की वजह से बेबस हूँ, और यही बेबसी मुझे कमज़ोर कर देती है, मुझे बुज़दिल बनाती है। मेरी हालत उस गधे की मानिंद है जो अपने ऊपर शेर की खाल डाले अपने आगे एक शहर को भगाता है। गधे की मौत उसकी अपनी बेवकूफ़ी से वाक़ई होती है। मैं खौफज़दा होकर कोई बेवकूफ़ी नहीं करती। मेरी अकल ने मेरे दिल को काबू करके बहादुर बना रखा है, वरना मैं कुछ भी नहीं, बस दीमक ज़दा खोखली लकड़ी हूँ। और बस तू भी मेरी तरह हो जा, सिर्फ ये सोच के तुझे इन गिद्धों के बीच रहकर खुद को बचाने के लिए शेर की खाल ओढ़नी है, निडर और बहादुरी का ताज सर सजाना है। अगर तू ऐसा ना कर पाई तो मसल दी जाएगी। मैं देख रही हूँ कई अरसे से खानम और उस अदमाती नाज़नीन की तुझ पर बुरी नज़र है। मैं वफ़ा की तरह तेरे कहीं खो जाने का गम बर्दाश्त नहीं कर पाऊँगी। इसलिए खुद को मजबूत कर ले महरू, कि मेरी फ़िक्र भी थोड़ी कम हो जाएगी। खुद को दुनिया का मुकाबला करने के काबिल बना। अगर ऐसा ना कर पाई तो ये दुनिया तुझे नोच खाएगी। गज़ल उसका गाल थपक कर समझाते पीछे हटी। गज़ल की मोहब्बत पर महरू की आंखें भीगने लगी। आपा, एक मेरी माँ थी जो न जाने मुझे कैसा नसीब दे गई, इस जहन्नुम में झोंक गई, और एक आप हैं जो मुझे अपनी औलाद की तरह रखती हैं, इस जहन्नुम से निकालने की राहें तलाश करती रहती हैं, ये बात जानते हुए भी कि मैं यहाँ से कभी नहीं निकल पाऊँगी और ना ही कभी खानम और नाज़नीन का मुकाबला कर सकूँगी। महरू की बात ख़त्म हुई थी कि उसी वक्त रेशमा दरवाज़ा खटखटाकर कमरे में दाखिल हुई। आपा जान, खानम कह रही हैं आ भी जाएं, वो गाहक इंतज़ार कर रहा है। अरे खानम को बोलो छुरी तले दम ले, अभी आती हूँ। एक तो अभी ही बताकर निकली हैं और अभी ही जल्दी मचा दी। बस 5 मिनट दे मुझे। गज़ल का जवाब लिए रेशमा चली गई। गज़ल महरू की जानिब मतवज्जा हुई, जो बेबसी से हाथों की हथेलियाँ मसल रही थी। लगता है मेरा पढ़ाया गया पाठ तुझे समझ नहीं आया। एकदम से उसका लहजा तेज़ हो गया। जो इंसान अपने लिए कुछ नहीं करता और दूसरों से भलाई की उम्मीद रखता हो, वो हमेशा मारा जाता है, चाहे तकदीर के हाथों या फिर अपनी बुज़दिली के हाथों। तू अपने लिए कुछ नहीं कर सकती तो आज के बाद मुझसे ऐसी कोई उम्मीद मत रखना कि मैं तेरी हिफाजत करूँगी, समझी? एक पल में उसकी हमदर्दी बेहिसी में बदल गई, जिस पर महरू के चेहरे का रंग फक हुआ। जा रही हूँ, अब तेरी चाकरी के लिए यहाँ बैठकर आने वाली रोज़ी पर लात नहीं मार सकती। तेरे साथ मुझे दूसरी बच्चियों का मुस्तकबिल भी अजीज़ है। गज़ल ने हैंडबैग उठाया और कमरे से निकल गई, और वो जाते हुए गज़ल की बेहिसी को देखती रह गई। सुन फरीद, हमेशा की तरह अपने कान और आंखें खानम की तरफ से खुली ही रखना, समझा? मस्तानी भी यहाँ नहीं है, तुझे अकेले ही संभालना है सब। गज़ल ने लहजे में सख्ती समोए कहा, जिस पर फरीद सर असबात में हिलाकर रह गया। मुझे कुछ दिन लग जाएंगे, मेरे पीछे महरू और बच्चियों का ख़ास ध्यान रखना। कोई मसला हुआ तो मुझे फ़ोन कॉल कर लेना, और महरू मेरी वजह से कुछ परेशान है, उसका महल सराय दिल ना लगे तो कुछ लम्हों के लिए उसे दरगाह ले जाना, ताकि उसका दिल बहल जाए, मगर अपनी निगरानी में ही सबको रखना। तेज़ तेज़ कदम उठाती चौक में लगी भीड़ हटाती आगे को बढ़ती चली जा रही थी। फरीद भी उसके हमकदम ही था, जो उसे चौक तक छोड़ने जा रहा था। चल तू जा, मैं चली जाऊंगी। उसके हाथ से बैग लिए सामने खड़ी गाड़ी को देखकर उसकी जानिब बढ़ गई। जी तो डियर लिसनर्स, आज की एपिसोड का इख्तिताम होता है यहीं पर, और मैं बहुत बोर होने लगी हूँ इस नावल की तवालत से। और पिछली एपिसोड में भी और इस एपिसोड में भी ज़्यादा जो है वो इल्यून और गज़ल का ही तज़किरा रहा। बाकी सारे किरदारों को नज़रअंदाज किया हुआ है, जैसे आरिब, हमायल और शहरज़ाद, और इसके अलावा जो है वो फ़ातिमा और ख़ानज़ादा,
خانزادہ اور فاطمہ کا ذکر تو معلوم نہیں کتنی ایپیسوڈ سے بالکل ہی غائب ہے، ان کے ایکسیڈنٹ کے بعد سے اس کا ذکر بالکل غائب ہے، اور جو ہے ایلیون سیدھی طرح سے اسے بتا نہیں رہا۔ مطلب یہ کیا چکر ہے؟ وہ اس سے دوستی کر رہا ہے، اس کو جاننے کی کوشش کر رہا ہے، جب پتہ ہے ایک انسان تکلیف میں ہے، دکھ میں ہے، اس کو سب سچ بتا دیں تو سارے مسئلے حل ہو جائیں گے، مگر وہ لگے ہوئے ہیں ببل گم کی طرح کہانی کو کھینچی جا رہے ہیں، اور باقی سارے کردار جو ہیں وہ پس پردہ چلے گئے ہیں، باقی سارے معاملات کا ذکر ہی گول کر دیا ہے رائٹر نے۔ خیر کیا کیا جا سکتا ہے، مکمل تو کریں گے اب اس کو اتنا کر لیا ہے، اتنا ریڈ کر لیا، تو باقی جو رہ گیا ہے وہ بھی کر لیں۔ اس کے 2 حصے مکمل ہو چکے ہیں اور ایک حصہ باقی ہے، یعنی تقریباً 1000 تو نہیں، پیج ہونے والے ہیں 1000 کمپلیٹ، اور 500 پیج ابھی مزید باقی ہیں۔ اف، مطلب کیا ہوگا مزید 500 پیج میں؟ مجھے یہی لگتا ہے کہ بس زیادہ تر جو ہے وہ ایلیون اور غزل کا ہی سلسلہ چلے گا کہ وہ کیسے اس سے دوستی کرتا ہے، کب اسے بتاتا ہے ساری سچائی۔ اف، میں اس چیز سے جو ہے عاجز آ رہی ہوں۔ مطلب یہ نہیں ہے کہ لکھا اچھا ہے، لکھنے کا انداز اچھا ہے رائٹر کا، اور بہت اچھے الفاظ کا چناؤ کرتی ہیں، لیکن اتنی تفصیل یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا کہانی میں، اس سے جو ریڈر ہوتا ہے اس کی دلچسپی جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ کہانی ایسی ہونی چاہیے کہ ریڈر کو شروع سے آخر تک جو ہے اپنے سحر میں جکڑے رکھے، ریڈر کو کہیں بوریت کا احساس نہ ہو۔ جو میں نے ناول ریڈ کیا تھا، جو رکے تو کوہ گراں تھے ہم، وہ ناول ایسا ہی تھا، مطلب شروع سے آخر تک اس نے جو ہے وہ دلچسپی کو برقرار رکھا۔ اور ایک اور ناول، مجھے اس کا صحیح نام یاد نہیں ہے، دستے کوزہ گر، اور یا ایک اور تھا شاید، مجھے اس کا نام یاد نہیں آ رہا۔ بہرحال وہ بہت خوبصورت ناول تھا، اور شروع سے آخر تک دلچسپی جو ہے وہ برقرار رہی تھی، بہت ہی دلچسپ ناول تھا۔ لیکن ابھی جو ہے یہ ناول تھوڑا سا جو ہے وہ اب بور کر رہا ہے، کچھ زیادہ ہی طویل ہو گیا ہے۔ اینی ویز اب مکمل تو کریں گے انشاءاللہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔